थोड़ा जो को बनी जो वाला फोटो को पकड़े रहो चले ये जो में जला जो भी वाले खुद को नहीं जलाए खाली जो थोड़ा इकड़े पास रखो अल्लाह जो भी नंबर दे आया खुद को नहीं जलाए बहुत में जो दौरान और उसका मजमे में उनने थोड़ा आवाज आया रोड का असाब हैरान थी गया इतना तो कोई भी नंगा बात ना है रोड की आवाज तो बाहर तो को रोए तो पर ने कोई भी बाहर महसूस को पहुंचेगा को नहीं पहुंची ये आवाज था मुझे सब हैरान थी गया इधर में लगा दिया अभी ऊपर पता था ये पता नहीं करे खनी थोड़ी आदत था फरमाया तू टेंशन न करो ने परेशान न थी जितने इतने वो तो क्या अलग कहवा था आखिरत में तो अलग न था होते तो उसका कहना सुभान अल्लाह ये बड़ा थोड़ा हदीज जो थोड़ा बेचैन था साहब अल्लाह के हबीब प्यारे नबी की इश्क मोहब्बत प्यार इधर इश्क को तो अल्लाह जो भी मुझे देख रही खुद को नीला हुआ वहां साथ तो मुका अली भाई मुका खस्सी भाई बाहर फिटा कर मुझे फिटो कर से उन्हें जिलाए रोम भी घर तुम्हारी तान भी गई अल्लाह के हबीब फरमाया तू परेशान न थी तो हिते को सही मुझे आखिरत में मुसाफिर सुभान अल्लाह इस बात जे खदी थोड़ा बोलो ना बात करे इधर वारो नंबर कयो जेकी शे हराम है उन्हें हराम समझो जेकी शे हलाल है उन्हें हलाल समझो जेकी हलाल है जिनमें जरूर बनाई के हराम जो हलाल में बनाते थे बाकी दुआओं को दूसरा पढ़ती थी रोए जब अपना दुआओं था जो करे कबूल होती थी तो सच्ची दिल से हमारी दुआ न पढ़ी लेकिन दुआ कबूल इबादत दुआ इबादत जो मकसद पर नहीं जिक्र कबूल नहीं दिया तो हराम जो सर हो गया मुसलमानों अल्लाह के भी सुनाओ प्यारे रसूलुल्लाह की शरीयत पढ़ो नमाज पढ़ो अपनी बच्चे के कुरान की तालीम दियो बच्चे जो मुस्तकबिल सुधारो अपने बच्चे के खराब न करो अपने बच्चे जो मुस्तकबिल तबाह न करो अपने बच्चे के दीनी तालीम दे उन्हें जो शौक सुजाग करो कि ये ज़बान चैन थी जो अचे पियो माण्हुनि जा मुख़्तलिफ़ ज़हन वधनि पिया माण्हुनि जो मुख़्तलिफ़ ॻाल्हियूं चेंज थी पियूं ई दौर हिकु जहिड़ो न आहे 2026 में जो कुझु हुयो उहो 2025 में न आहे तव्हां सभु पाण खे महफ़ूज़ वठियो रसूलुल्लाह जी शरीयत खे पाबंद थियो उन जी शरीयत खे अमल कयो ॾिसो हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सां असहाब की लापना मोहब्बत कंदा हुआ लाहत मोहब्बत कंदा हुआ जंगियूं विया जहाद विया पर उन अल्लाह जी हबीब जे अचण सां बाद में ई जान सॼो ऊंधाई मां रोशनी थी वई इतने कदर अल्लाह फरमाता मुझे हबीब जेकने तवा की न पैदा करया हा ही जानी न पैदा करया हा सुभान अल्लाह साईं का पूछो साईं तवा कदे था नबी आयो और फरमायो कुल तो नबी आदम बैन रूह व जसद और उन वक्त खाली नबी हुयस जने आदम को अने रूह जिस्म में दाखिल न थियो उन वक्त खाली नबी हुयस सुभान अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के पाक में 53 साल रहा अजू जिंदा है मक्के पाक में 53 साल रहा मदीने में 10 साल रहा जाहिर जिंदगी मुबारक हुजूर की 1.5 साल है हुजूर जा 4 खलीफा जेके बरहक हुआ दुनिया वाला का गलत गालियों करता पर बरहक हुआ हजरत अबू बकर सिद्दीक हक थे हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हक थे हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हक थे हजरत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला चार हुजूर का खलीफा हुजूर जो 70 मुबारक औलाद हुयो जेमा 4 न्याय ते पुट हजरत अब्दुल्ला हजरत इब्राहिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हजरत कासिम ते पुट 4 न्याय हजरत उस्मान गनी हुजूर जो खलीफा जेने निकाह में बीबी रुकैया बीबी उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मई निकाह में हुई एकड़ी हुजूर साईं जी न्याय में कुलसूम निकाह में हुई कुछ अरसे का बाद में अम्मा साईं मसाल फरमायो हजरत उस्मान साईं बुखारा था हुजूर जो लफ्ज जगर हुजूर जो रिश्तो हो मुसा हाने खत्म थी वियो ॿियो कुछ न पर आखिरत में हुजूर जो रिश्तो इन्हीं के सदके वॾा रब माफ करे एतरे कदर अल्लाह जी हबीब फरमाया उस्मान परेशान न थी कभी न थी मुझे भी न्याय बीबी रुकैया को निकाह दूसरा हो कराया अरे जमाना उस्मान से नूरे के लिए नूरे मारो हुजूर की चारी न्याय नूर वाला
اللہ پنجا بھل جنت کے نوجوان جا سردار حضرت امام حسن حضرت امام حسین جڑا بھل پیدا چوڑے مقصد ہلو کی رات بھلائی رات جی میں نفل پڑھی رب کا دعاؤں گو جن کی مقصد تماجا رب کی راضی کے لو تو رب دیا گیا دعاؤں کردا رب تمام کے موقع چیتا بچائیں گو رب تماجا سوال کرے گی نامید نے کہا تو ہمارے سوال قبول کرو رب فرمائے تو دنیا دارن کا خزانہ ایک بھی دنیا کی خزانہ مجھے دنیا والے کا تمہارا خزانہ بٹھو انہیں کا سوال کرو اتنی دوا میں نہیں دو دیکھا انہیں کہا تھا چھاجے کا تھا رب دل رضا کا تھا نہیں دو میری جواب نہیں دو تیری نہیں دو جو تیری جواب نہیں دو پر آئے بانا اے کی جنجا رہواسی ہو مسلمانوں رات کی ہوتی تیجت پڑی رب فرمائے مجھے خزانے میں گھر ایک دفعہ نیا 100 دفعہ نیا 1000 دفعہ گھر ماں رب تو کے اترو کی تو جو تو پریشان تھے دنیا جا خزانہ ختم تھی سکن تھا اور ماں رب نے وہ خزانہ جن دنیا جیتی یا انہیں دنیا دے جن کے بادشاہ جن کے بڑا توقع ہویا جن کے بڑا بڑا موت پر ہویا ہوئے تو مجھے بادشاہی میں کھڑی کرے بڑا بادشاہ مسلمانوں انہیں رب جی بادشاہی میں رب کے خزانے میں گھرو موتا جی رب بچائے رب کا سوال کرو تو رب تمہارا سوال قبول کرے باقی جکرے ملت یا اللہ تعمیزت دے تو جیکو بیرو آئے سو ڈر دی چھوٹا انہیں دور میں ایکڑی نفر تنیز دی بیا فتنہ کو ایکڑی زیادہ دی بیا مانوں میں صلاحیت کو نے شعور کو نے جن مانوں کی کلموں نہ آجے اے جن مانوں کی گھر میں دین نہ ہوگے جے کے مانوں اللہ کے رسول کے حکم مطابق کوئی فرض ادا نہ کرتا ہوئی والی تعویذ کرے مانوں کیا بھلا بتا اللہ ہدایت مسلمانوں رب کی بات کرو قرآن کے فالو کرو قرآن کے پڑھو قرآن کے ترجمہ پڑھو الف لام میم کا مٹی بننا چاہیے قرآن میں پڑھو دوسروں تمہارے کیلو مسلم ہو جائے کیلو سکون ہو جائے ہر شے رب قرآن میں واضح طور بیان کر چاہیے ماضی گزری ہو فیوچر پاسٹ گزری ہو ہمارے فیوچر جو کو مستقبل ہی دو انہیں میں بھی جو کو تمہارے لائے چھا تھی تو چھا نہ تھی تو رب سب کچھ جگہ قرآن میں واضح طور بیان کر رب فرمائے تو تمہارے روزی جو سن مانگ رہی ہو تو تمہارا دلیل پچھے قرآن میں رب جو تو روزی جو مسلم میں دلیل کروا رب فرمائے تو وما من دعوت فی الارض الا علی اللہ رزقها اے بانا تو مجھے عبادت کر عبادت کرتا بعد میں زمین میں پکڑ جمن پھیل جمن تو مجھے روزی جو سن مانگ رہا بنا فرمائے تو جری ناند نے تو جتنی تو جو عصر کوئی مبالی سچ عمل دنیا کی دیکھ سکے تو تمام کو دیکھ سکے تو کی جروارو لفظ رکھو ہر جگہ جو کا رشتہ رکھو قرآن میں لفظ نہ پھیلاؤ نہیں بلاؤ نہ کرو لفظ رکھو سوال باقی کی تکلیف نہ دو چلے رب کے راضی نہ دا کہ بڑا لن تو رکھ کھاؤ جگرے کی بڑا لن فیصلہ کرے کھاؤ لفظ رکھو وہ بھی کوٹ میں اعتراض ہے وہ بھی فرق صفوا ہے وہ بھی بلاٹ دے کے کر سو اچھا ہے لفظ رکھو کھاؤ قرآن میں بڑا لن تو مجھے میں تمہارا دیوار بن کے ان کے توڑ دی کوشش نہ کرو ان کی گنتی جو تو گنتی تھا تمام کے سوال کرے وہ نہیں ان کے سوال کرو مائی جو مائی جو جو ہے بار بار کو خیال کرو اور نہیں سبھی فائل ہے انا مسلم کو قرآن چکر تو سبھی مسلمان ہے کہہ بھی اکیلی قوم کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں ذات کو تو صرف سنان والی ہے اکیلی قوم جو ہے اکیلی قوم جو ہے تو سب مسلمان ہے حضرت آدم علیہ السلام کی پھر تک اصل ہوتا سب شروع اچھی پر ذات سے ٹھیکدار کی بلانی ذات آئی کٹیا ذات آئی ماتے ذات آئی اونچی ذات ہے جو میرا ذات ہے دنیا کی ذات میں